आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने लाहौर गैरिसन का दौरा किया है और आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कोर हेडक्वार्टर्स में खिताब भी किया। उन्होंने कहा कि बिलाशुबा 9 में पाकिस्तान की तारीख में एक स्याह दिन रहेगा। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कोर हेडक्वार्टर्स में खिताब भी किया है। उन्होंने कहा कि जो 9 में था वो पाकिस्तान की तारीख में एक स्याह दिन है। शोहदा ने बहुत सी कुर्बानियाँ दी हैं। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने लाहौर गैरिसन का दौरा किया। इस मौके पर उनको ब्रीफ भी किया गया। उन्होंने कहा जिन्होंने ये स्याह बाब रकम किया था उनके साथ किसी तौर भी कोई रियायत नहीं बरती जाएगी। आसिम मुनीर ने यादगार शोहदा पर फूल भी चढ़ाए। कहा कि आर्मी चीफ ने मादरे वतन के लिए जानें कुर्बान करने वाले शोहदा को खिराज अक़ीदत पेश किया। आर्मी चीफ को फॉर्मेशन की ऑपरेशनल तैयारियों पर तफसीली ब्रीफिंग भी दी गई। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने लाहौर गैरिसन का दौरा किया है और इस दौरे के दौरान आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने यादगार शोहदा पर फूल चढ़ाए, फातिहा ख़्वानी भी की गई। आर्मी चीफ ने मादरे वतन के लिए जानें कुर्बान करने वाले शोहदा को खिराज अक़ीदत पेश किया। साथ ही आर्मी चीफ को फॉर्मेशन की ऑपरेशनल तैयारियों पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने लाहौर गैरिसन का दौरा किया। आर्मी चीफ ने यादगार शोहदा पर फूल चढ़ाए। आर्मी चीफ को फॉर्मेशन की ऑपरेशनल तैयारियों पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। आर्मी चीफ का कहना है दुश्मन क़ुव्वतें और उनके सरपरस्त झूठ, जाली खबरों और प्रोपेगेंडे से मुसल्लह अफवाज और अवाम में तफरीक पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। इस पर हम बात करते हैं डॉन न्यूज़ इस्लामाबाद के ब्यूरो चीफ इफ्तिखार शिराजी से। इफ्तिखार शिराजी, बताइएगा ISPR ने मज़ीद क्या बताया आर्मी चीफ के दौरे लाहौर गैरिसन से मुतालिक? गैरिसन अफसरान से आर्मी चीफ ने इस मौके पे खिताब किए। वहाँ पे अफसरान भी मौजूद थे, जवान भी मौजूद थे और उनकी जो कौम के लिए खिदमात हैं पेशवराना और उनकी जो महारत है उसकी भी तारीफ की है। और साथ में आर्मी चीफ को जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कहा है कि दुश्मन क़ुव्वतें और उनके सरपरस्त झूठ, जाली खबरों और प्रोपेगेंडे के जरिए डिजिटल टेररिज्म कर रहे हैं। गोया कि टर्म उन्होंने यूज़ किया डिजिटल टेररिज्म और उन्होंने कहा है कि मुसल्लह अफवाज और पाकिस्तानी अवाम के दरमियान तफरीक पैदा करने की भरपूर कोशिशें कर रहे हैं, मगर कौम की हिमायत से इन तमाम कोतों को अज़ाइम को उन्होंने कहा कि नाकाम बनाया जाएगा। आर्मी चीफ ने इस बात पर भी जोर दिया है कि पाक फौज का हर सिपाही और अफसर किसी भी दूसरी वाबस्तगी या तरजीहात से कतई नज़र अपने फ़राइज़ और जिम्मेदारियों को अवलियत देता है और रोज़ाना की बुनियाद पर कुर्बानियाँ दे रहा है। आर्मी चीफ ने कहा है कि बिलाशुबा 9 मई पाकिस्तान की तारीख में एक स्याह दिन रहेगा जब दानिस्ता तौर पर शरपसंदों ने शोहदा की यादगारों की बेहुरमती करते हुए रियासत और कौमी इत्तेहाद की अलामतों पर हमला किया। उनका कहना था कि उन पर तशद्दुद और मज़मूम कार्रवाइयों की इन तशद्दुद और मज़मूम कार्रवाइयों की वजह से पाकिस्तान के दुश्मनों को रियासत और कौम का मजाक उड़ाने का मौका फराहम किया गया। आर्मी चीफ ने अफसोस का इजहार किया कि अब वही साजिशी अनासर डिठाई से बयानिया को तोड़ मरोड़ कर रियासत को इस मजमूम कोशिश में मुलव्वस करने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि जिन्होंने तारीख का ये स्याह बाब रकम किया है इस ऐसी जहनीत के मनसूबा साजों और किरदारों के साथ ना कोई समझौता हो सकता ना ही जीत। उन्होंने कहा कि वो मासूम लोग जो इन मुजरमाना अनासर के मजमूम सियासी मकासद को नहीं समझ सके उनको मनसूबा साजों ने अपनी ख्वाहिशात का ईंधन बनाया। उन्होंने कहा कि इन वगलाने वाले टोलों ने लोगों को सुप्रीम कोर्ट की हिदायत पर पहले से ही शक का फायदा दिया जा चुका है। जबकि उन्होंने कहा कि ताहम इस घनौने मनसूबे के असल रहनुमा जो उनके अपने आप को मासूम जाहिर करते हैं अब अपने जराइम का हिसाब उनको देना पड़ेगा। उन्होंने कहा कि खसूसन जब उनके मुलव्वस होने के वाजिब सबूत मौजूद हैं। आर्मी चीफ ने पाक फौज के अफसरान और जवानों को यकीन दिलाया कि शोहदा और उनके अहल खाना या इदारे की बेहुरमती करने की किसी को इजाज़त नहीं दी जाएगी और ये कि 9 मई के मनसूबा साजों, सहूलतकारों और मुजरमों को मुल्क की कवानीन के मुताबिक इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। इस हवाले से हर रोज़ से की जाने वाली इश्तियाल अंगेजियों का जवाब न देने को हमारी कमजोरियों ने कहा कि ना समझा जाए और हमारे सब्र को लामहदूद ना समझा जाए। बाद आर्मी चीफ ने लाहौर गैरिसन में जना लाइब्रेरी का इफ्तिताह भी किया है। आर्मी चीफ का कहना था कि हमें एक तामीरी कुव्वत की हैसियत से तकरीबी कुव्वतों की जानिब से बनाए गए राख और मलबे के ढेरों और इस पब्लिक लाइब्रेरी को बनाकर कायद की हुर्मत को दोबारा रोशन कर रहे हैं। काबिल जी
آرمی چیف کی آمد پر کور کمانڈر لاہور نے ان کا استقبال کیا ہے. جی اچھا افتخار شراز صاحب، آپ ہمیں یہ بتائیے گا، آپ نے کہا انہوں نے لاہور گیریسن کا دورہ کیا اور لائبریری کا افتتاح بھی کیا، تو اندر جو جاری منصوبے تھے کیا ان سے متعلق ان کو بریف کیا گیا، یا جو اندر ڈسپلیز تھیں ان کے بارے میں ان کو بریف کیا گیا؟ جی بالکل، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ اس علاقے میں بھی کہیں کہ جس علاقے میں شر پسندوں نے توڑ پھوڑ کی تھی اس علاقوں کو بھی انہوں نے دیکھا ہے، اور پھر اس کے ساتھ جیسے بتایا میں نے کہ جو منصوبے وہاں پہ شروع کیے گئے ہیں، بالخصوص لائبریری کا قیام کہ جس میں بے بھاشا کتابیں رکھی جائیں گی جن سے عام آدمی مستفید ہوگا، اس ایریے کا بھی ان کو وزٹ کرایا گیا اور وہاں پہ ان کو بتایا گیا کہ یہاں پہ کس طرح تاریخ پاکستان اور دیگر جو کتب ہیں ان کو کس طرح یہاں پہ ڈسپلے دیا گیا ہے. پھر تحریک آزادی سے متعلق جتنے بھی ہمارے قداور کردار رہے ہیں، سید احمد خان سے لے کے باقی ان تمام کی سوانح عمری اور ان کے متعلق جتنی بھی اہم معلومات ہیں گویا کہ ان کو بھی آویزاں کیا گیا ہے تاکہ جو ہماری نئی نسل ہے ان کو یہ معلوم ہو سکے کہ تحریک پاکستان میں کن رہنماؤں نے بڑا کلیدی کردار ادا کیا جس کے نتیجے میں ریاست پاکستان وجود میں آئی. تو ان تمام وہاں پہ جتنے بھی ہمارے تاریخ کے بڑے کیریکٹرز ہیں ان سے متعلق وہاں پہ چیزوں کو آویزاں کیا گیا ہے. بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح سے متعلق بہت ساری جتنی تاریخی اشیاء تھی وہاں پہ ان کو بھی بڑی ترتیب کے ساتھ ڈسپلے ان کا کیا گیا ہے. اور جیسے میں نے بتایا کہ اس موقع پہ پھر انہوں نے افسران اور جوانوں سے خطاب بھی کیا ہے جس میں انہوں نے 9 مئی کے واقعات اور پھر اس کے علاوہ مسلح افواج کی دفاع وطن کے لیے جو قربانیاں ہیں اور جو اس وقت ڈیجیٹل پلیٹ فارم کے اوپر پاکستان اور مسلح افواج سے متعلق جو ایک اچھا افتخار شراز جی، جو ڈیجیٹل سے متعلق آپ نے بات کی ہے نا، آرمی چیف نے کہا ہے کہ دشمن قوتیں جھوٹ، جعلی خبروں اور پروپیگنڈے سے ڈیجیٹل ٹیررزم کر رہے ہیں، تو اس ڈیجیٹل ٹیررزم کو روکنے کے لیے کیا اقدامات اٹھائے گئے ہیں حکومت کی جانب سے یا پھر اٹھائے جائیں گے؟ جی دیکھیں، اس حوالے سے اب ٹیکا ایکٹ جو پہلے ہی 2016 میں آ چکا ہے جس کا بنیادی مقصد جو سوشل میڈیا اس کو ریگولیٹ کرنا ہے، کیونکہ وہاں پہ بہت سارا مواد ایسا ہے کہ یا تو جھوٹ پر مبنی ہے یا وہاں پہ لوگوں سے متعلق اس طرح کے بیانات اور مواد وہاں پہ اپلوڈ کیا جاتا ہے کہ جس کو کوئی حقیقت نہیں ہوتی اور لوگوں کے خلاف ایک کمپین چلائی جاتی ہے، اداروں سے متعلق ایک منظوم مہم چلائی جاتی ہے. تو اب اس کو لے کے ایک نئی قانون سازی ہو رہی ہے، ایک الگ سے اتھارٹی بن رہی ہے کہ جو ڈیجیٹل پلیٹ فارمز کو ریگولیٹ کرے گی اور وہاں پہ کوئی بھی مواد جو ہوگا اس کی فورنزک بھی کیا جائے گا اور وہ مواد کہ جس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہوگا، جس میں یہ تاثر ملے گا کہ وہ کسی ادارے یا کسی فرد کے خلاف ایک مہم ہے، تو ایسے عناصر کے خلاف باقاعدہ طور پہ مقدمات بھی قائم ہوں گے اور ان کے خلاف کارروائی بھی کی جائے گی. تو اس حوالے سے ایک الگ سے اتھارٹی ہے، تو جو سائبر کرائم کا ونگ تھا FIA میں، اب یہ ذمہ داریاں ان سے لے کے اس حوالے سے جو اتھارٹی بن رہی ہے یہ اس کے حوالے کر دی جائیں گی اور وہی سارے معاملات کو دیکھے گی. اور اس حوالے سے جو سائبر سیکورٹی سے متعلق ایکسپرٹس ہیں ان کی تعداد میں بھی خاطر خواہ اضافہ کیا جا رہا ہے تاکہ اس طرح کے مواد کو جانچنا اور پھر لوگوں کے خلاف بر وقت کارروائی کرنا اس کو یقینی بنایا جا سکے گی. افتخار شرازی صاحب، آج کا دن اہم بھی ہے اور گزشتہ سال جو کچھ ہوا اس کی مذمت بھی بھرپور انداز میں سبھی لیولز پر کی گئی ہے، تو اس طرح کے واقعات کی حوصلہ شکنی یقینی بنانے کے لیے کیا اہم اقدامات اٹھائے جائیں گے؟ جی یقینی طور پہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اب 5th جنریشن وارفیئر میں جو ڈیجیٹل پلیٹ فارم ہے، سوشل میڈیا ہے، اس کا استعمال بہت زیادہ بڑھ چکا ہے اور اب صرف مین اسٹریم میڈیا نہیں بلکہ ڈیجیٹل میڈیا جو ہے وہ اس سے کہیں زیادہ اس کا امپیکٹ معاشرے میں ہے. تو لہٰذا پاکستان جیسے ممالک کہ جہاں پہ اس طرح کے میڈیا کو ریگولیٹ کرنا، کنٹرول کرنا اور وہاں پہ ایک ذمہ دارانہ مواد کو اجازت دینا نشر ہونے کی، شائع ہونے کی، اس حوالے سے کسی قسم کے قوانین موجود نہیں تھے. تو میرا خیال میں اوور دا ایئرز پاکستان کی ریاست نے اور اس سے جڑے اداروں نے اس بات کی ضرورت کو محسوس کیا ہے کہ اب پاکستان کے اندر دنیا بھر میں بھی ایسے قوانین موجود ہیں جہاں پہ کوئی بھی شخص جو کسی کے خلاف جھوٹا پروپیگنڈا کرے، منفی اور بے بنیاد خبریں نشر کرے، ان کے خلاف کارروائی ہوتی ہے. تو لہٰذا
आर्मी चीफ ने कहा है कि बिलाशुबा 9 मई तारीख का स्याह तरीन दिन रहेगा। दानिस्तां तौर पर शरपसंदों ने शहदा की यादगारों की बेहुरमती की है और स्याहबाब रकम करने वालों से कोई समझौता नहीं किया जाएगा, ना ही कोई डील होगी।